जी दोस्तों, मैं हूं सोहेल मज़ारी। आसान बैंकिंग और कारोबार की इस उर्दू वीडियो चैनल में आपको एक दफ़ा फिर खुश आमदीद। मॉर्टगेज फाइनेंस के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। हम इससे पहले वीडियो में टाइटल डॉक्यूमेंट्स या दस्तावेजात के इकसाम और उनमें इस्तेमाल होने वाले मुख्तलिफ अल्फाजों के तलफ़्फ़ुज़ और मतलब देख चुके हैं, और इसके अलावा सेल डीड और कन्वेंस डीड के फर्क और रजिस्ट्रेशन एक्ट 1908 के हवाले से भी तफसीली गुफ्तगू कर चुके हैं। अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि किस किस्म की जमीन पर किस किस्म की जायदाद या प्रॉपर्टी होती है और उनसे मुंसलिक दस्तावेजात कैसी होती हैं, इन दस्तावेजात का नाम क्या होता है और क्या मकसद। तो फिर रहिए हमारे साथ। दोस्तों, यहाँ मैं एक गुजारिश करना चाहूँगा कि हम ये वीडियोस बहुत मेहनत से बनाते हैं, बहुत तवज्जो से बनाते हैं और हर मुमकिन कोशिश करते हैं कि इसे आसान से आसान करके हक़ाइक़ को सामने लाया जाए, जिससे देखने वाले को अच्छी तरह आसानी से समझ आ सके। बस आप इसे शुरू से आखिर तक ज़रूर देखा करें। अगर किसी मकाम पर कुछ समझ ना आए तो वो हिस्सा दोबारा गौर से देखें। इसके बाद हमें खुशी होगी अगर आप मजीद कुछ जानने या समझने के लिए हमसे राब्ता करते हैं, तो यकीन जानिए हम इस इंतजार में हैं। आबाद जमीन पर प्रॉपर्टीज या जायदाद को हम दो इकसाम में रखते हैं ताकि आसानी से ये सारा मामला समझ में आ सके। एक हिस्सा वो जो अर्बन एरिया या शहरी जमीन या इलाका कहलाता है, और दूसरा वो जो देही जमीन या इलाका होता है और हम उसे रूरल एरिया कहते हैं। अब ये कतई लाजमी नहीं कि शहरी जमीन पर काश्तकारी नहीं होती या देही गांव की जमीन पर सिर्फ काश्तकारी ही होती है। वहाँ सनत, रिहायश या कारोबारी तिजारती सरगर्मियां नहीं होती, सब कुछ होता है। हर दोनों तरह की जमीनों पर हर तरह की सरगर्मियां हो सकती हैं और कुछ जगहों पर हो भी रही हैं। अब हमारा फोकस या तवज्जो अर्बन एरिया के छोटे बड़े शहरों पे रहेगी, क्योंकि यही हमारा उन्वान है और इसी पर ही हमारा सारा प्रोग्राम चल रहा है। अलबत्ता रूरल एरिया या देही भी कम अहमियत के हामिल नहीं है, मगर चूंकि ज्यादातर गालिब सरगर्मियां काश्तकारी या फिर कैटल फार्मिंग से मुतालिक हैं, तो फिलहाल हम एग्रीकल्चरल या ज़राअत से मुतालिक कम बात करेंगे। एक बेआबान गैर आबाद जमीन पर सबसे पहले काश्तकारी से आबादकारी शुरू होती है, जैसा कि हमारी वीडियो नंबर 20 में तफसील से बताया गया है, और इस काश्तकारी या ज़राअत से पैदा होने वाली फसलों और उनसे होने वाली महसूलात के रिकॉर्ड बनाए जाते हैं। ये सब कुछ मौजा या देह की सतह पर पटवारी से शुरू होकर जिलाई सतह पर डिप्टी कमिश्नर और रेवेन्यू ऑफिस तक सिलसिला जाता है। उसके बाद जब ये ज़रूरत महसूस होने लगती है कि रिहाइश गाहों की तलब में इजाफा हो गया है, जिसकी वजह से आम लोग परेशानी का शिकार हैं, तो उस ज़रई ज़मीन के कुछ हिस्से को ज़राअत या काश्तकारी से मुबरा कर दिया जाता है, काश्तकारी ख़त्म कर दी जाती है। यानी वहाँ ज़राअत ख़त्म करके और फिर वो ज़मीन रिहायशी मकसद के लिए इस्तेमाल होने लगती है। मगर दोस्तों, ये सब इतना आसान नहीं होता। एक कानूनी तरीक़ाकार के तहत ज़िले का डिप्टी कमिश्नर एक नोटिफिकेशन जारी करता है, जिसके बाद मौजे पर तैनात तहसीलदार साहब के हुक्म पर पटवारी ज़मीन के उस हिस्से पर लाल रोशनाई से एक लकीर खींच देता है, जिसका मतलब ये होता है कि आज के बाद इस लाल लकीर के निशान ज़दा या इससे नीचे के ज़मीन पर कभी ज़राअत नहीं होगी। तो दोस्तों, ये होती है शुरुआत, जहाँ से कानूनी तरीके से रिहायशी आबादकारी शुरू होती है, और वो जगह कहलाती है लाल लाइन या लाल लकीर या लाल डोरा, यानी यहाँ अब ज़राअत नहीं होगी। तो फिर ऐसी जायदादें जो लाल लकीर की हदबंदी में खसरा नंबर के साथ है, तो इसमें जो दस्तावेजात होंगी वो सबसे पहले शुरू होती हैं अक्से शजरा से। ये अक्से शजरा पटवारी के ज़ेरे असर मौजा या देह का एक नक्शा होता है, जिसमें तमाम खसरा नंबर के इलाके शामिल होते हैं, और वो प्रॉपर्टी जिसके हवाले से बात की जा रही होती है
اس کا خسرہ نمبر بھی اسی عکس شجرہ کے نقشے میں نمایاں کر کے دکھایا جاتا ہے۔ دوسری دستاویز کا نام ہے ایبسٹریکٹ یا فرد رجسٹر حقداران، جو کہ تحصیلدار کی جانب سے جاری کیا جاتا ہے، اور اس میں زمین کے مالک کا نام، بما، رقبہ وغیرہ اندراج ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ضروری ہوتا ہے کہ نان انکمبرنس سرٹیفکیٹ بھی لیا جائے، جس کی مدد سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس متعلقہ جائیداد پر کسی قسم کا قرضہ تو نہیں، یا اگر ہے تو کس مقدار میں ہے۔ اور اس کے علاوہ پراپرٹی ٹیکس PT1 اگر ہو تو ضرور۔ اسی طرح ایک ایسی زمین جس کا نوٹیفیکیشن تو جاری ہو چکا ہے مگر لال لکیر کی حد میں نہیں آتی، تو وہاں پھر لازمی ہے کہ خسرہ نمبر نہیں ہوں گے، بلکہ اس زمین کو ہموار کر کے پلاٹنگ کر دی گئی ہے نجی طور پہ، پرائیویٹ طور پہ، اور وہاں پلاٹ نمبر کا اندراج ہو گیا ہے۔ اس کے بعد ایسی زمین جس پر کاشتکاری یا زراعت بھی ہو رہی ہے اور اس کے ساتھ رہائش مکانات بھی موجود ہیں، تو ایسی پراپرٹی کا ریکارڈ پاس بک میں ہوتا ہے۔ اس کے بعد پنجاب لینڈ ریونیو مینیول کے چیپٹر نمبر 7 کے حوالے سے فرد جمع بندی یا گرداوری، جس کو ہم اس سے پہلے ویڈیو میں اچھی طرح سمجھ چکے ہیں، عکس شجرہ، انتقال نامہ اور تحصیلدار کی جانب سے جاری کردہ نشاندہی رپورٹ، تو یہ وہ تمام دستاویزات ہیں جن کا تعلق اس طرح کی زرعی زمین جو کہ موضع یا دیہات میں ہو سکتی ہے، شہری حدود میں بھی، مگر دستاویزات پھر ایک جیسے ہی ہوں گے۔ اب اگر ایسی کسی زمین پر رہائشی مکانات کے بجائے صنعتی کارخانہ یا فیکٹری ہو، اور یا پھر کوئی تجارتی یا کمرشل استعمال جیسے کہ کوئی بڑا گودام وغیرہ یا کچھ اور، تو ایسی صورت میں تحصیلدار صاحب اگر دیہی علاقہ ہے اور میونسپلٹی آفس اگر شہری حدود میں ہے، تو اس زمین کا کمرشلائزیشن یا انڈسٹریلائزیشن سرٹیفکیٹ بھی ہوگا۔ اس کے علاوہ منظور شدہ تعمیراتی نقشہ اور تعمیر کی تکمیل کا لیٹر بھی دستاویزات کا حصہ ہے۔ اب دوستو، اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں شہری حدود میں، ایسی پراپرٹیز کے حوالے سے بات کرنے لگے ہیں جو کہ سٹی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے حدود میں آتی ہیں، جیسا کہ کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی یا KDA، LDA، MDA یا پھر FDA یعنی فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی، ہم اس کو شارٹ میں اتھارٹیز کہہ لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے یہ جان لینے کی ضرورت ہے کہ ایسی تمام اتھارٹیز صوبائی سطح پر ایک خاص طریقہ کار کے تحت بورڈ آف ریونیو سے زمین حاصل کرتی ہیں اور انہیں رہائش کے قابل بنا کر سیکٹر یا بلاک میں تقسیم کر کے بعد میں پھر ان پر پلاٹ بنا دیے جاتے ہیں اور عام عوام کو رہائشی یا کمرشل تجارتی مقصد کے لیے کرائے پر یا لیز پر دے دیے جاتے ہیں۔ تو دوستو، یہ یاد رکھنے کی بات ہے کہ ایسی تمام اتھارٹیز کے پلاٹ صرف ایک خاص مدت کے لیے کرایہ یا لیز پر دیے جاتے ہیں، جو کہ عموماً 99 سال 99 ایئرز یا 66 سال 66 سال کے لیے ہوتے ہیں، لیکن ان کے مالکانہ حقوق نہیں ہوتے کیونکہ یہ اپنی زمین کے خود مالک ہوتے ہیں۔ البتہ یہ اس پلاٹ یا زمین کو استعمال کرنے کا حق دیتے ہیں اور اس سارے عرصے کا کرایہ یا لیز کی مالیت ایک ہی دفعہ لے لیتے ہیں۔ اب یہاں دستاویزات یا ڈاکومنٹس کس قسم کے ہوں گے، تو دوستو سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جہاں سے یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے، یعنی قراندازی میں کامیاب درخواست گزار کے نام پلاٹ کی خوشخبری۔ اب یہ خوشخبری یا تو بذریعہ چٹھی یا پھر نوٹیفیکیشن لسٹ کی شکل میں دی جاتی ہے اور یہی سب سے پہلے دستاویز ہوتی ہے۔ اس کے بعد ڈیمانڈ نوٹس اور واجبات کی ادائیگی کی رسیدیں۔ اب یہ ادائیگیاں یکمشت بھی ہو سکتی ہیں اور قسطوں کی شکل میں بھی۔ اس کے بعد واجبات کی کلیئرنس کی رسیدیں اور لیٹر، اور پھر پلاٹ کی نشاندہی جسے ایلوکیشن کہا جاتا ہے وہ بھی لیا جاتا ہے۔
इससे अगले मरहले में अलॉटमेंट की सनद के साथ अब तक के तमाम दस्तावेजात एक फाइल की शक्ल में दरखास्त गुजार या अलॉटी के हवाले कर दी जाती है। अब जब मुतल्लिका ब्लॉक या सेक्टर जिसमें वो प्लॉट मौजूद होता है रिहायशी मकसद के लिए जब पूरी तरह तैयार हो जाता है तो एक लेटर के जरिए अलॉटी को मुतल्ला कर दिया जाता है कि वो आकर अपने प्लॉट का कब्जा ले ले। इसे कहा जाता है पोजीशन ऑर्डर। नक्शे में निशानदही के मुताबिक अलाटी मुकर्ररा तारीख और वक्त पर आता है और अपने प्लॉट की तस्दीक करके वहां मौजूद अफसरान और गवाहान की मौजूदगी में अपने प्लॉट का कब्जा ले लेता है, जिसको उस अथॉरिटी का एक नुमाइंदा ऑफिसर कंफर्म करता है, उसकी तस्दीक करता है। उसके इस कंफर्मेशन को कहते हैं पोजीशन कंफर्मेशन या पोजीशन एक्नॉलेजमेंट। पानी और बिजली सीवरेज के इंतजाम के बाद अब इस अलॉटी को यह इख्तियार हासिल हो जाता है कि वो अपने इस प्लॉट पर रिहायशी इमारत की तामीर शुरू करें। एक सनद याफ्ता माहिर तामीरात या इंजीनियर जिसे हम आर्किटेक्ट कहते हैं, उससे वो अपने घर की तामीर का नक्शा बनवाता है, जो कि वो ये काम तामीरात से मुतालिक कवानीन के मुताबिक करता है। इसके बाद वो अलॉटी उसी शहरी अथॉरिटी के दफ्तर में एक फॉर्म की शक्ल में दरखास्त जमा करवाता है, जो कि घर की तामीर और रिहाइश की इजाजत से मुतालिक होती है। एक मुकर्ररा तारीख को उसी मुतल्लिका अथॉरिटी का बाख्तियार नुमाइंदा अफसर सब रजिस्ट्रार के ऑफिस में आकर उस अलॉटी के नाम लीज डीड रजिस्टर्ड करवा देता है, जिसकी 2 असल कापियां होती हैं। यहां समझने की एक खास जरूरत है कि एक असल कॉपी उस अलॉटी को मिलती है जिसे अब लेजी कहा जाता है, और दूसरी असल कॉपी अथॉरिटी के दफ्तर में बतौर रिकॉर्ड जमा हो जाती है। तो दोस्तों, अब यहाँ एक दिलचस्प सवाल पैदा होता है कि कौन सी असल कॉपी दफ्तरी रिकॉर्ड की है और कौन सी कॉपी असली लीज डीड शुमार होगी और वो लेजी के मलकियत होगी, क्योंकि देखने में दोनों बिल्कुल एक जैसी होंगी और रजिस्ट्रेशन नंबर भी इन दोनों के अलग अलग होंगे। तो इसका एक बहुत आसान तरीका है, वो ऐसे कि अब अगर उस लीज डीड की स्टैंप ड्यूटी फर्ज कर लेते हैं 1000 रुपया है, तो एक कॉपी पर 950 रुपए के नॉन जुडिशनल स्टैंप पेपर्स या टिकट्स चिस्पा होंगे और दूसरी कॉपी पर सिर्फ 50 रुपए के। तो इस तरह से समझ लिया जाए कि ज्यादा मालियत की टिकटों वाली कॉपी असल लीज डीड है और दूसरी दफ्तरी रिकॉर्ड की कॉपी है। मुझे उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे। इसी अगले मरहले में तामीराती नक्शे की मंजूरी है, जो कि 2 हिस्सों में होती है। सबसे पहले असली तामीराती नक्शे पर मुतल्लिका अफसरान मंजूरी की सनद देंगे और उस पर मोहर लगाएंगे। उसके साथ एक लेटर भी दिया जाएगा जो कि तामीरात शुरू करने का इजाजतनामा होता है, या उसे हम अप्रूवल भी कहते हैं, कंस्ट्रक्शन अप्रूवल। दौरान तामीर बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी या फिर छोटे शहरों में म्यूनिसिपैलिटी के इंस्पेक्टर चेक करने आते हैं या फिर आ सकते हैं। तामीर मुकम्मल होने की इतला मालिक मकान या अलॉटी बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को एक तहरीरी दरख्वास्त या फॉर्म की शक्ल में देता है और आखिर में एक मुआयना या इंस्पेक्शन होती है और तामीर मुकम्मल होने की सनद, जिसे हम कंप्लीशन सर्टिफिकेट कहते हैं, जारी कर दिया जाता है। इसके बाद वो शख्स, वो अलॉटी, वो लीजी अपने घर के गेट पर एक बकरे का सदका देता है, और हमने भी ऐसे ही किया था, मगर ये कोई कानूनी तकाजा नहीं है, बस बिस्मिल्लाह पढ़कर अपने घर में दाखिल हो जाइए। अब कुछ अर्सा बाद एक्साइज या टैक्सेशन के सर्वे ऑफिसर्स या अमला आएगा और मकान की लीज और तामीराती नक्शे की कॉपी बमा शनाख्ती कार्ड के तलब करेगा। लिहाजा इन दस्तावेजात की कॉपियां बनाकर घर में पहले से रख ली जाएं। इसके बाद वो मुआयना करेंगे और चंद फॉर्म्स पर आपसे मालूमात लेकर उनकी तस्दीक करेंगे और फिर प्रॉपर्टी टैक्स की मद में एक चालान या वाचर बना के देंगे, जिसे हम कहते हैं PT10। इस पर आपके मकान की तमाम तफसीलात होंगी। जब आप इस टैक्स चालान को नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की उस खास मुतल्लिका ब्रांच में जमा करवा देंगे
اس کے بعد رسیدی چالان تبدیل ہو کر PT1 ہو جائے گا، یعنی پراپرٹی ٹیکس ادا ہو چکا۔ اسی طرح تعمیر ہونے والی عمارت یہ تجارتی مقصد کے لیے ہے تو اس کے لیے کمرشلائزیشن سرٹیفکیٹ کی صورت میں ایک اضافی دستاویز کی بھی ضرورت ہوتی ہے، یا پھر لیز اور منظور شدہ نقشے میں اس بات کی نشاندہی کر دی جاتی ہے کہ پراپرٹی کی ساخت تجارتی ہے۔ اب اگر یہاں خالی پلاٹ کو بغیر تعمیر کے کسی اور کو فروخت کر دیا جائے تو یاد رکھنے کی بات ہے کہ سیل ڈیڈ کے بعد ایک اور دستاویز کی ضرورت ہوتی ہے جسے کہتے ہیں ٹرانسفر لیٹر، جو کہ اتھارٹی کے دفتر سے نئے خریدار کے نام پہ جاری ہوتا ہے۔ اور اگر تعمیر شدہ مکان کو بیچا جائے تو ٹرانسفر لیٹر نہیں ہوگا بلکہ اس کی جگہ میوٹیشن آرڈر یا میوٹیشن لیٹر آئے گا۔ البتہ یہ ضروری ہوگا کہ کسی بھی پلاٹ یا مکان کے خرید و فروخت سے پہلے اتھارٹی سے NOC یا نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ ضرور لے لیا جائے تاکہ بعد میں ٹرانسفر یا میوٹیشن کے وقت پریشانی نہ ہو۔ کوئی بھی کسی بھی جائیداد کی خریداری جاری ہو تو یاد رکھیے مقامی اخبار میں خریداری سے پہلے ایک اشتہاری نوٹس ضرور شائع کروا لیں۔ تو دوستو یہ تو تھی شہری حدود میں ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے لیز شدہ ایک پلاٹ کے حصول سے گھر کی تعمیر مکمل ہونے تک کی مکمل کہانی، اور اس میں تمام تر دستاویزات کے نام اور تفصیلات۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ سوسائٹی کی زمین کیسی ہوتی ہے۔ یہ سوسائٹی یہ کیا ہوتی ہے؟ مثلاً پاکستان ریلوے ہاؤسنگ سوسائٹی، کاٹھیاوار کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی، پنجاب دلی سوداگران کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی اور ایسی بے شمار۔ تو دوستو ایک قانون یا ایکٹ جس کا ہم ویڈیو نمبر 19 میں پہلے ہی ذکر کر چکے ہیں، اس کا نام تھا کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی ایکٹ 1925۔ اب چند لوگ یا ایک ادارہ یا کسی ادارے کے ملازمین کوئی بھی مل کر ایک جماعت کی شکل اختیار کرتے ہیں اور آپس میں رقم جمع کر کے زمین کا ایک حصہ خرید لیتے ہیں۔ پھر اس جماعت میں شامل افراد کی تعداد یا ان افراد کے حصہ داری کے مطابق اس زمین پر پلاٹنگ کرتے ہیں، سڑکیں، سیوریج، پانی، بجلی، دیگر ترقیاتی مراحل تیار کرتے ہیں، اور یہ سب کچھ آپس میں ملی بھگت سے سانجھے داری سے ہوتا ہے۔ اس جماعت کو ایک نام اور پھر اس کو رجسٹرڈ کروا دیا جاتا ہے اور اس جماعت کو کہتے ہیں سوسائٹی۔ جب خریدی گئی جگہ یا زمین رہائش کے لیے تیار ہو جاتی ہے تو پلاٹس بنا کر آپس میں وہ سب تمام لوگ تقسیم کر لیتے ہیں اور پھر رہائش یا تجارت وغیرہ جس مقصد کے لیے بھی ہوتی ہے اس کی شروعات ہو جاتی ہے۔ سوسائٹی کے انتظامات کے لیے انتظامیہ کا چناؤ ہوتا ہے، دفتر اور عملے کی تعیناتی ہوتی ہے جو کہ سوسائٹی کی زمین، پلاٹ اور جائیداد کی انتظامات سنبھالتی ہے۔ اس کے بعد اس کا کردار تقریباً ویسا ہی ہوتا ہے جیسا کہ KDA یا LDA کا، الاٹمنٹ، لیز وغیرہ کا بندوبست بھی ویسا ہی۔ البتہ کچھ سوسائٹیز جو کہ کسی خاص جگہ پر زمین لیتی ہیں وہاں پر لیز کا ریکارڈ اس علاقے کے تحصیلدار یا سندھ میں مختیار کار کے پاس اندراج کروانا ضروری ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ایسی سوسائٹیز میں جائیداد کے خرید و فروخت سے قبل تحصیلدار سے یا مختیار کار سے NOC لینا اور رجسٹری اور سوسائٹی کے دفتر میں انتقال یا میوٹیشن کے بعد یہاں بھی ان کا اندراج کروانا ضروری ہوتا ہے، جس کے باقاعدہ ایک سند جاری کی جاتی ہے۔ دوستو یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ جب بھی کوئی شخص کسی سوسائٹی کی رکنیت حاصل کرنے کی خواہش رکھتا ہے وہ سب سے پہلے اپنے علاقے کے لے آؤٹ پلان، جو کہ عموماً بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی یا میونسپلٹی کے دفتر میں ہوتا ہے، وہاں سے ضرور چیک کر لیں کہ اس سوسائٹی نے اپنے قیام سے متعلق تمام تر قانونی مراحل بخوبی مکمل کر لیے ہیں اور کہیں کوئی اعتراض کا معاملہ تو نہیں۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ایسی بے شمار سوسائٹیز وجود میں آ جاتی ہیں جو کہ معصوم سادہ لوگوں کو، عوام کو دھوکہ دینے اور ان سے فریب کے ذریعے پلاٹ یا زمین کی مد میں لوٹ مار کرتے ہیں، پھر غائب ہو جاتے ہیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ تمام کے تمام سوسائٹیز بری ہوتی ہیں یا اچھی ہوتی ہیں،
मगर होशियार रहने की जरूरत है। कानून की पासदारी, अपने मामला दुरुस्त और शफाफ रखने वाली सोसाइटी यकीनन अच्छी होती है, मगर जहां मामला दुरुस्त नहीं होंगे तो बेहतर है वहां जाने से इज्तनाब किया जाए। तो दोस्तों, इसके बाद बारी आती है बिल्डर्स डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स की। सोसाइटीज की तरह ये बिल्डर्स एक कमर्शियल इदारे की तरह काम करते हैं और मुनाफा हासिल करने के लिए तामीराती शोबे में सरमायाकारी करते हैं। किसी मुनासिब जगह पर जमीन का हिस्सा मलकियत पर लेकर या फिर लीज पर लेकर एक बड़ा रिहायशी और कमर्शियल प्रोजेक्ट बनाते हैं, जिसमें तह दर तह फ्लैट्स या अपार्टमेंट्स होते हैं और उन्हें अगर मलकियत की जमीन पर है तो फिर लीज किया जाता है, या फिर अगर वो जमीन लीज पर ली हुई है तो सब लीज पर आम आवाम को फरोख्त कर दिए जाते हैं। यहां भी सोसाइटीज की तरह बिल्कुल वैसा ही मामला होता है, यानी अलॉटमेंट से पहले यहां भी सोसाइटीज की तरह बिल्कुल वैसा ही काम होता है, यानी अलॉटमेंट से लेकर लीज तक। और यहां भी ये जरूरी होता है कि कोई भी मामला करने से पहले लेआउट प्लान के दफ्तर से तस्दीक कर ली जाए कि मुतल्लिका बिल्डर्स ने अपने तामीराती प्रोजेक्ट से मुतालिक तमाम तर कानूनी तकाजे और मरहले तय कर लिए हैं, मुकम्मल कर लिए। अब दोस्तों, यहाँ दस्तावेजात में थोड़ा सा फर्क होता है, क्योंकि असल में बिल्डर्स तो अपना सारा प्रोजेक्ट या इमारत बेचकर बाद में चला जाता है और वहाँ जायदाद से मुतालिक या तो कोई बाकायदा दफ्तर नहीं होता या फिर फ्लैट्स या अपार्टमेंट्स के रहने वाले अपनी मदद आपके तहत एक दफ्तर कायम कर लेते हैं, जो किसी हद तक इंतजामात वगैरह संभाल लेते हैं। यहाँ एक बार अलॉटमेंट के बाद ट्रांसफर या म्यूटेशन नहीं होता। अलबत्ता इंतजामी दफ्तर अगर हो तो वहां से वाजबात की क्लियरेंस की सनद जरूर ले ली जाए या उनसे एनओसी ले ली जाए। एक सूरत यह हो सकती है कि प्रोजेक्ट की जमीन किसी शहरी डेवलपमेंट अथॉरिटी की मलकियत है और वो इस डेवलपर को प्रोजेक्ट के लिए लीज पर कुछ ऐसी शराइत पर लगा देता है, शराइत आयद कर देता है कि हर वो शख्स जो यहाँ फ्लैट या अपार्टमेंट सब लीज पर खरीदेगा तो अथॉरिटी के रिकॉर्ड में उसका अंदराज करवाएगा। तो ऐसी सूरत में ट्रांसफर या म्यूटेशन भी होगा और खरीदो फरोख्त से उस अथॉरिटी से एनओसी भी लेना होगा। तो दोस्तों, वीडियो की लंबाई को देखते हुए आज के वीडियो को 2 हिस्सों में रख लेते हैं। इससे अगली वीडियो में हम देखेंगे कि डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी और कैंटोनमेंट की हदूद में जायदादों से मुंसलिक वो दस्तावेजात कैसी होती हैं। उसके अलावा कैंटोनमेंट की हदूद में कमर्शियल बिल्डर्स की तामीर करदा प्रोजेक्ट्स और इसके अलावा सनती जोन्स और सनती इलाके जैसा कि कराची में साइट, कुरंगी इंडस्ट्रियल एरिया, इसमें किस किस्म की दस्तावेजात होती हैं। ज़रई या शहरी हदूद से बाहर कायम कोई खास सनत जैसे कि एंग्रो फर्टिलाइजर का एक प्लांट क्योंकि डहरकी शहर से बाहर है। तिजारती प्लाजा में मौजूद दुकानों की दस्तावेजात कैसी होती हैं। और इसके बाद दोस्तों, हम स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का जारी करदा प्रूडेंशियल रेगुलेशन बराए होम फाइनेंसिंग वो हमसे क्या कहता है। इस सब के अलावा और बहुत कुछ। तो वही बात एक बार फिर दोहराए देता हूँ कि हमारे साथ रहिए, देखते रहिए आसान बैंकिंग और कारोबार। आज तक के लिए इतना ही काफी है। मिलते हैं इंशाल्लाह इस वीडियो के दूसरे हिस्से में बहुत जल्द।